ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਫਿਰਕਾ ਪ੍ਰਸਤ ਔਰ ਚੰਦਾਖੋਰ ਮੌਲਵੀਆਂ ਦੇ ਦੀਨ ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਆ ਕੇ ਸਹੀ ਦੀਨ ਦੀ ਅਗਾਹੀ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਨਾ ਔਰ ਹਦਾਇਤ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤੇ ਐਸੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣਿਆ ਕਰੋ ਜਿਹੜੇ ਸਹੀ ਦੀਨ ਦਾ ਹੱਕ ਅਦਾ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਜਾਵੇਦ ਅਹਿਮਦ गामदी साहब सुनो जरा, उस तो बाद गल करते हैं। अगर एक बंदा मुसलमान ना हो लेकिन इंसानियत की खिदमत करता हो जैसे मदर टेरेसा, तो आपके नज़दीक वो जन्नत में जाने जा सकती हैं? ये मेरी बात बहुत अच्छी तरह सुन लीजिए। ना दुनिया में लोगों के कुफर और ईमान के फैसले करने का मुझे इख्तियार है और ना क़यामत के बाद जन्नत और जहन्नम के फैसले करने का इख्तियार है। जन्नत और जहन्नम किस उसूल पर मिलेगी वो कुरान ने बयान कर दिया, वो मैं आपको बता सकता हूँ। तो अल्लाह ताला ने बहुत वजाहत के साथ, यानी कोई कसर नहीं छोड़ी, ये बताया कि जिसको मैंने जितना इल्म दिया है उसके लिहाज से क़यामत में मामला करूँ। जिसको मैंने जितना इल्म दिया, चुनांचे सूरह आराफ में देखिए क्या कहा है, नकल किया है ये कि क़यामत में कुछ ऐसे लोग भी होंगे जो खड़े होकर ये कहेंगे कि हमें तो किसी पैगंबर का पता ही नहीं था, ही नहीं, मालूम ही नहीं। और मज़ीद अल्फाज ये हैं कि हमारे आबा, हमारे बाप और हमारे अजदाद और हमारे पुराने लोगों को भी कोई पता नहीं। ऐसी जगहों पर हम पैदा हुए रहे तो परवरदिगार हमें आप किस लिए पकड़ रहे हैं? तो वो ये कहेंगे कि जो इल्म मैंने तुम्हारे अंदर डालकर भेजा था उसकी बुनियाद पर पकड़ रहा हूँ, मैंने कब किसी पैगंबर का पूछा? तो इसलिए जितना जिसका इल्म है, और मदर टेरेसा को कितना इल्म था, आपको कितना इल्म है, मैं नहीं जानता। तो इसलिए इसका फैसला करने का इख्तियार भी मुझे नहीं दिया। वो जो दिलों का हाल जानता है वो फैसला करेगा क़यामत में। और उसने ये कहा है कि मैं खजूर की गुठली के ऊपर जो हल्का सा धागा होता है उसके बराबर भी किसी पर जुल्म नहीं करूँगा, इत्मीनान रखो। और दूसरी बात ये कही है कि किसी नेकी और खैर के अमल को मैं कभी ज़ाय नहीं करता जो मेरे लिए किया जाए। तो आप जानते हैं कि मदर टेरेसा से जब ये पूछा गया कि आपने ये सब इंसानियत की खिदमत के लिए किया, उन्होंने कहा मैंने अपने खुदा के लिए किया। ये उनका अपना जवाब। इसलिए लोगों के बारे में अज़राए करम फतवे ना दिया, इसका फैसला उस परवरदिगार को करने दीजिए। क़यामत के दिन क्या कहा जा सकता है? मेरे मोहतरम दोस्तों, ये जाहिल आदमी कहता है कि अगर तुम लोगों ने दीन के बारे में कोई सवाल पूछना है तो उलमा के पास ना जाओ बल्कि गामदी साहिब जैसे लोगों के पास जाओ, वो दीन का सही हक अदा करते हैं। फिर आपने वीडियो में देखा कि गामदी साहिब से एक बंदे ने सवाल किया, एक बंदा अगर मुसलमान ना हो और वो इंसानियत की खिदमत करता हो, क्या वो जन्नत में जा सकता है? गामदी साहिब ने जवाब दिया, इस दुनिया में मुझे कुफर और इस्लाम के फ़ैसले करने का इख्तियार नहीं है। फिर कहते हैं क़यामत के दिन कुछ ऐसे लोग भी होंगे जो खड़े होकर अल्लाह ताला से सवाल करेंगे, हमारी तरफ तो कोई पैगंबर ही नहीं आया और ना ही हमारे बाप दादा के पास कोई नबी पैगाम हक लेकर आया, तो ए परवरदिगार आप हमें क्यों पकड़ रहे हैं? अल्लाह फरमाएगा, मैंने तुम्हें जो इल्म अता फरमाया था उसकी वजह से पकड़ रहा हूँ। यानी खालिक कायनात ने जिसको जितना इल्म अता फरमाया उसके मुताबिक वो क़यामत के दिन फ़ैसला फरमाएगा। क्या ही खूबसूरत जवाब दिया है गामदी साहिब ने। जब आप उलमा को छोड़ के इधर उधर के रास्ते इख्तियार करेंगे तो फिर आपको ऐसे ही जवाब मिलेंगे। मेरे रब से बेहतर इंसाफ करने वाला कौन है? यकीनन कोई भी नहीं। तो फिर खालिक कायनात ने जिस कौम की तरफ पैगाम हक दे के किसी नबी को भेजा ही नहीं, उस कौम को वो सज़ा क्यों कर देगा? अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, वमा कुन्ना मुअज़्ज़िबीना हत्ता नबअस रसूला, हम किसी कौम को तब तक मुअज़्ज़ब नहीं करते जब तक उनमें अपना रसूल न भेज दें। और ये बात उनके बारे में हो रही है जो दो नबियों के दरमियान का ज़माना पाते हैं। एक नबी तशरीफ़ लाए और वो दुनिया से चले गए, दूसरे नबी अभी आने वाले हैं। ये जो दरमियान के ज़माने में लोग पैदा हुए और मर गए, इनके लिए अल्लाह इरशाद फरमा रहा है, वमा कुन्ना मुअज़्ज़िबीना हत्ता नबअस रसूला, हम तब तक किसी कौम को मुअज़्ज़ब नहीं करते जब तक के पैगाम हक दे के हम उनके पास किसी नबी को ना भेज दें। और उस ज़माने में दो किस्म के लोग होते हैं, एक वो जो अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराते, जो नबी गुज़र चुके हैं उनके अहकामात पर अमल करते हैं, और जो नबी आने वाले हैं उनका इंतज़ार करते हैं कि अगर हमारी ज़िंदगी में वो नबी तशरीफ़ ले आए तो हम उन पे ईमान ज़रूर लाएंगे। ऐसे लोग बिलाशुबा मोमिन और जन्नती होते हैं। और दूसरा गिरोह वो जो शिरक करते हैं और अपनी मनचाही ज़िंदगी बसर करते हैं, ऐसे लोगों को भी अल्लाह डायरेक्ट जहन्नुम में नहीं भेजेगा, उनका इम्तिहान लेगा, क्योंकि अल्लाह अदलो इंसाफ करने वाला है, बेशक वो किसी पे जुल्म नहीं करता। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया
کہ ایسے لوگ جب اللہ کے پاس قیامت کے دن پیش کیے جائیں گے تو وہ عرض کریں گے یا اللہ تو نے تو ہماری طرف کوئی نبی ہی نہیں بھیجا، اگر کوئی نبی ہماری طرف آیا ہوتا تو ہم ضرور اس پہ ایمان لاتے۔ اللہ فرمائے گا تم ٹھیک کہتے ہو، تمہاری طرف کوئی نبی پیغام حق لے کے نہیں آیا، لیکن آج میں تمہارا امتحان لوں گا، اگر تم اس امتحان میں کامیاب ہو گئے تو تمہیں جنت عطا کر دوں گا۔ پھر اللہ ان سے ارشاد فرمائے گا تم امتحان کے لیے تیار ہو؟ سارے کہیں گے یا اللہ ہم تیار ہیں۔ پھر اللہ فرمائے گا میرا حکم ہے تم سارے جاؤ اور جا کر جہنم میں چھلانگ لگا دو۔ وہ سب لوگ جہنم کی طرف جائیں گے، کچھ لوگ اللہ کا حکم بجا لاتے ہوئے جہنم میں چھلانگ مار دیں گے، اور کچھ لوگ جہنم کی آگ سے ڈر کے واپس اللہ کے پاس آ جائیں گے۔ اللہ پھر انہیں حکم ارشاد فرمائے گا جاؤ اور جا کر جہنم میں چھلانگ لگاؤ۔ 3 مرتبہ اللہ حکم دے گا، لیکن وہ تینوں دفعہ اللہ کی نافرمانی کرتے ہوئے اللہ کے پاس واپس آ جائیں گے۔ پھر اللہ ان سے ارشاد فرمائے گا جس طرح تم لوگوں نے میرے حکم سے انکار کیا ہے، اگر کوئی میرا نبی تمہارے پاس پیغام حق لے کر آتا تو تم لوگ اس سے بھی انکار کرتے۔ یہ تمہارا امتحان تھا جس میں تم لوگ ناکام ہو گئے ہو، اس لیے تم سب جہنم میں جاؤ گے۔ اور جن لوگوں نے اللہ کا حکم مان کے جہنم میں چھلانگ لگائی ہوگی، اللہ تعالیٰ ان کو جنت عطا فرما دے گا، کیونکہ ان لوگوں نے اللہ کا حکم مانا، جیسے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا جاؤ اور جا کر جہنم میں چھلانگ لگا دو، انہوں نے ویسا ہی کیا جس سے اللہ تعالیٰ ان سے خوش ہوگا اور ان کو جنت عطا فرما دے گا۔ لیکن یہ بات ہو رہی ہے اس وقت کی جب یکے بعد دیگرے پیغمبر تشریف لاتے رہے، لیکن نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آخری نبی ہیں۔ میرے نبی کے بعد کوئی نبی نہیں، میرے نبی پہ جو کتاب اتری وہ آخری کتاب ہے، اس کے بعد کوئی کتاب نہیں۔ میرے نبی کی شریعت آخری شریعت ہے، اس کے بعد کوئی شریعت نہیں۔ لیکن اس دور میں جو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پہ ایمان نہیں لائے گا، وہ چاہے جتنے مرضی نیک اعمال کرتا رہے، اس کو اس دنیا میں نیک اعمال کا بدلہ ضرور ملے گا، لیکن اسے کبھی جنت نہیں مل سکتی۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے ان الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین فی نار جہنم خالدین فیہا اولئک ہم شر البریہ۔ بے شک جتنے بھی کافر ہیں، کتاب والے یا کتاب کے بغیر۔ کتاب والے کون سے؟ تورات، زبور اور انجیل والے۔ اور کتاب کے بغیر کون؟ بتوں کی، آگ کی اور سورج کی پوجا کرنے والے۔ یہ سارے جہنمی ہیں، خالدین فیہا، اور وہ ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہیں گے۔ جو گناہ گار مسلمان ہیں وہ جہنم میں جائیں گے، اپنے گناہوں کی سزا بھگت کے پھر جنت میں آ جائیں گے، لیکن یہ کافر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں رہیں گے۔ اولئک ہم شر البریہ، اور یہ بدترین لوگ ہیں۔ جب اللہ کا قرآن اہل کفار کو دوزگی کہہ رہا ہے تو غامدی صاحب اس سوال کو گول مول کر کے ان کے حق میں فیصلہ کیسے دے سکتے ہیں؟ بھائی اگر کسی کو جنت میں جانے کا شوق ہے تو پھر اسے گواہی دینی پڑے گی، اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ میں گواہی دیتا ہوں اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، وہ واحد ہے، وہ یکتا ہے، وہ اکیلا ہے، اور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ اگر یہ گواہی دیتے ہو تو پھر آخرت میں تمہارے لیے خوشخبری ہے۔ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ جزاؤہم عند ربہم جنات عدن تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ ذالک لمن خشی ربہ۔ اور اگر توحید و رسالت کی گواہی نہیں دیتے تو پھر کبھی جنت نہیں ملے گی۔ اگر نیک اعمال کرو گے تو ان کا صلہ دنیا میں ضرور ملے گا، لیکن اہل کفار کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے۔